औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आले जनाब मोहतरमुल मुक़ाम मौलाना सैयद अहमद पाशा क़ाज़ी साहब मोअतमद उम्मी व साहब हरकुल असम्बली कुल्ली बड़ी इत्तेहादुल मुस्लिमीन। आले जनाब ब्रदर यासिर अरफात साहब यूथ आइकॉन व इंचार्ज हल्का असम्बली याक़ूतपुरा। आले जनाब ब्रदर मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब, अब्दुल वासी साहब, शफ़ाअत साहब, जनाब सरफराज साहब, मौजूद कारपोरेटर्स मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, ब्रदर वाजिद अली खां साहब, सीनियर कायद बशीर साहब, उमर हाशमी साहब, एजाज कुरैशी साहब, डाइस पर बैठे हुए दीगर मोइस हज़रात, बुजुर्गान मिलत नौजवान साथियों, जैसा कि आप तमाम हज़रात जानते हैं कि इंतखाबी जलसा है और यकीनन इंतखाबात के ऐलान के साथ ही तमाम इंतखाबी मुहिम उरूज पर पहुँच चुकी है। लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हर वक्त आपके दरमियान में रहती है और हर वक्त आपके मसाइल को हल करती है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मकसद ये होता है कि आपको मौजूदा हालात से वाकिफ़ करवाया जाए और आने वाले हालात से आगाह किया जाए। यकीनन आज मुल्क के हालात देखें तो पता चलेगा कि आज जिस पस मंज़र के अंदर आलम इस्लाम को देखें आप तो पता चलेगा कि एक तरफ हमारे दिलों में फ़लस्तीन और गाज़ा का गम है, तो दूसरी तरफ मुल्क के अंदर एक दहशतगर्दी, डर और खौफ का माहौल पैदा किया जा रहा है। और ऐलान ये बात कही जा रही है कि अगर अब के बार 400 पार होगा तो भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी। अगर अब के बार 400 पार अरकान पार्लियामेंट भारतीय जनता पार्टी के आएंगे तो ज्ञानवीपी की मस्जिद को निशाना बनाएंगी और वहाँ ये कहा जाएगा कि यीशु की मंदिर को तोड़कर बनाया गया है और ज्ञानवीपी की मस्जिद को निशाना बनाया जाएगा। फिर अब की बार 400 पार होगा तो क्या होगा, आर्टिकल 25 को ख़त्म किया जाएगा। आर्टिकल 25 के तहत एक शख्स अपने मजहब पर रहते हुए, अपने मजहब की इबादत करते हुए, अपने मजहब की इबादतगाह बनाते हुए अपने मजहब की तबलीग को तशहीर कर सकता है। तो इनका मकसद ये है कि आर्टिकल 25 को ख़त्म किया जाए और मदारिस और मसाजिद और इस्लाम और मुसलमानों को निशाना बनाया जाए। जनाब मौलवी जाफर हुसैन मेरा साहब मौजूद असेंबली का मैं जलसे का मैं इस्तेमाल करता हूँ। तो फिर इसके बाद कहा जाएगा कि अब के बाद 400 पार तो क्या होगा, आर्टिकल 30 को ख़त्म किया जाएगा जिसके तहत मुसलमानों और अक़लियतें जो तालीमी इदारे कायम करते हैं, अपने नौजवान अपनी नस्ल को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करते हैं, उस आर्टिकल के तहत तालीमी इदारों को अक़लियतों का निशाना बनाया जाए। इस मनसूबे के तहत बीजेपी ऐलान कर रही है कि अब की बार 400 पार। अगर एक खुदा न खास्ता ऐसा हुआ तो कौन सी जमात है, कौन सी क़ियादत है जो इन हालात और इन मज़ालिम का मुकाबला करेगी, तो वो कुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। वो नक़ीब मिल्लत बैरत तरफ़ुद्दीन वज़ीर साहब है तो ऐवान पार्लियामेंट के अंदर इन लोगों का मुकाबला कर सकते हैं। आपने देखा जब कभी भी मुसलमानों पर मसाइल आए, असदुद्दीन वज़ीर साहब ने पार्लियामेंट में आवाज़ उठाई। बाबरी मस्जिद की शहादत पर आवाज़ उठाने वाली क़ियादत का नाम बैरत तरफ़ुद्दीन वज़ीर साहब है। इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला बाबरी मस्जिद के खिलाफ आया 30 सितंबर 2010 को, तो पार्लियामेंट में एहतजाज उठाया तो सदर मजलिस बैरत तरफ़ुद्दीन वज़ीर साहब ने उठाया। फिर मुसलमानों ने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट को जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कबूल करेंगे। 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी बाबरी मस्जिद के खिलाफ आया तो पार्लियामेंट में असदुद्दीन वज़ीर साहब ने आवाज उठाई। फिर 5 अगस्त 2021 को मंदिर का संगे बुनियाद रखा गया जिसमें सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद, नरेंद्र मोदी और आदित्यनाथ योगी ने शिरकत की, तो इसकी मुखालिफत भी पार्लियामेंट में बैरत असदुद्दीन वज़ीर साहब ने किया। आपने देखा कि जो भी मसाइल आए सदर मजलिस ने पार्लियामेंट में आवाज उठाई बेबाक अंदाज से। ट्रिपल तलाक का कानून आया तो उन्होंने मुखालिफत की। NRC का कानून आया, शाहीन बाग पर हमारी खवातीन एहतजाज कर रही थी, उनकी बेइज्जती और बेहुरमती की गई, उस बिल को फाड़ा गया पार्लियामेंट के अंदर तो बैरत असदुद्दीन वज़ीर साहब ने फाड़ कर CNRC की मुखालिफत की। फिर आपने देखा पोटा और UAPA का कानून आया, अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट आया तो उसकी मुखालिफत भी सदर मजलिस पार्लियामेंट में करते रहे। सदर मजलिस को सवाल ये पैदा होता है कि नौजवानों के जहन में आगा कि हम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट क्यों देंगे। तो मजलिस इत्तेहादुल वो जमात है जो हर वक्त मुसीबत में आपके दरमियान में ठहरे जाती है। इंसान जिंदगी में 2 लोगों को याद रखता है, एक वो जो मुसीबत में साथ देता है और दूसरा वो जो मुसीबत में साथ छोड़ देता है। बताइए 2002 के अंदर गुजरात का फसाद हुआ, 3 महीने तक गुजरात चल रहा था, इंसानियत दम तोड़ रही थी, लेकिन कोई गुजराती मुसलमानों की मदद करने वाला नहीं था। यही मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन थी, यही सालार मिल्लत थे, यही असदुद्दीन अवैसी अकबरुद्दीन अवैसी साहब थे। 22 लाख की इमदाद लेकर गुजरात की सरजमीन पर पहुंचते हैं। यही यासिर अरफात साहब थे, अकबर साहब की दवाओं के कार्टून और डॉक्टर की टीम को लेकर गुजरात की सरजमीन पर पहुंचा और गुजराती मुसलमानों की मदद की। फिर आपने देखा कि 2007 के अंदर 18 अगस्त 2007 को मक्का मस्जिद के अंदर बम ब्लास्ट हुआ तो कौन आगे आए, 14 नौजवान शहीद हुए और 54 नौजवान जख्मी हुए। तो 18 में 2008 को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने आगे बढ़कर मदद की। यही पाशा काजी साहब अरकान असेंबली
صدر صاحب اکبر صاحب زخمیوں کو اٹھا کر اسرا ہاسپٹل، اویسی اور یسودا ہاسپٹل کو، عثمانیہ ہاسپٹل کو بھیج کر ان کی امداد کی۔ جب ان کے لوگ دارالسلام آئے تو سالار ملت نے 14 شہید ہونے والوں کو 1-1 لاکھ کے حساب سے 14 لاکھ روپیہ دیا، اور زخمی ہونے والے 54 لوگوں کو 5,40,000 کی امداد مجلس اتحاد المسلمین نے دی۔ پھر پورنا مالیگاؤں کے اندر 2008 میں بم بلاسٹ ہوا تو صدر مجلس 7.5 لاکھ کی امداد لے کر پورنا اور مالیگاؤں کی سرزمین پر پہنچتے ہیں۔ 2010 کو آسام میں سیلاب آیا تو 2.5 کروڑ کی امداد پہنچانے والی قیادت کا نام بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ہے۔ 2012 کے اندر آسام میں بوڈوز کی جانب سے فساد ہوا، رمضان کے مہینے میں 2.5 کروڑ کی امداد لے کر آسام کی سرزمین پر بدر الدین اجمل کے پاس پہنچنے والی قیادت کا نام بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب ہے۔ پھر 2015 کے اندر دیکھا آپ نے کہ ماب لنچنگ کا آغاز ہوا، دادری میں اخلاق کا قتل ہوا، آپت جنید کو مارا گیا، پہلو خان کو مارا گیا، تنزیل کو مارا گیا، مستقیم کو مارا گیا، انصاری کو مار کر جھاڑ سے لٹکا دیا گیا۔ کسی نے آواز اٹھائی تو بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے اٹھائی۔ سب سے پہلے اخلاق کے گھر پہ پہنچ کر پرسہ دینے والی قیادت کا نام بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب تھا۔ پھر آپ نے دیکھا جب کبھی جو مسائل آئے مجلس اتحاد المسلمین نے آگے اٹھ کر آواز اٹھائی۔ لوگوں کے ذہنوں میں سوال آتا ہوگا کہ مجلس اتحاد المسلمین کو کیوں اوڑ میں، مجلس کو کیوں کامیاب بنائے، تو یقیناً آپ کا سوال صحیح ہے، لیکن بتاؤ کئی جماعتیں آئیں، کئی قیادی آئے، قائدین آئے، کئی مسلمان قائدین کو منسٹری ملی، ایم ایل اے بنے، احمد اللہ منسٹر بنے، آپ نے دیکھا فرید الدین منسٹر بنے، شبیر علی منسٹر بنے گیا۔ کسی نے آواز اٹھائی تو بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے اٹھائی۔ سب سے پہلے اخلاق کے گھر پہ پہنچ کر پرسہ دینے والی قیادت کا نام بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب تھا۔ پھر آپ نے دیکھا جب کبھی جو مسائل آئے مجلس اتحاد المسلمین نے آگے اٹھ کر آواز اٹھائی۔ لوگوں کے ذہنوں میں سوال آتا ہوگا کہ مجلس اتحاد المسلمین کو کیوں اوڑ میں، مجلس کو کیوں کامیاب بنائے، تو یقیناً آپ کا سوال صحیح ہے، لیکن بتاؤ کئی جماعتیں آئیں، کئی قیادی آئے، قائدین آئے، کئی مسلمان قائدین کو منسٹری ملی، ایم ایل اے بنے، احمد اللہ منسٹر بنے، آپ نے دیکھا فرید الدین منسٹر بنے، شبیر علی منسٹر بنے، محمود علی صاحب منسٹر بنے، آپ نے دیکھا مسیح اللہ محمد سلیم اور خسرو پاشا کو چیئرمین بنایا گیا، ایک ایک شفیع اللہ کو عہدے دیے گئے۔ ان لوگوں نے عہدوں کا غلط فائدہ اٹھایا، کروڑوں روپیہ اوقاف کی جائیدادوں کو بیچا، قبرستانوں کو بیچا، دولت کمایا، جائیداد بنائی، اپنی اولاد کا مستقبل سنوارا، لیکن قوم کے لیے ان لوگوں نے کچھ نہیں کیا۔ ہوم منسٹر تھے محمود علی صاحب، ایک کانسٹیبل کو نوکری نہیں رکھا سکے۔ ابھی منظور خان صاحب یہاں تھے، ہر سال صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب 300 سے 400 بچوں کو ٹریننگ دیتے ہیں اور 150 سے زائد بچوں کو کانسٹیبل کی نوکری رکھاتے ہیں۔ تو یہ مجلس اتحاد المسلمین ہے، مجلس اتحاد المسلمین میدان عمل میں رہ کر آپ کے درمیان میں کام کرتی ہے۔ آپ نے دیکھا دوسری قائدین کے اندر یہی وجہ ہے۔ ارے مجلس کو کیوں اوڑ دو پوچھنے والے، جب 1962 میں سالار ملت کو آپ نے اوڑ دیا تو 1962 سے 1984 تک سالار ایوان اسمبلی رہے، پاشا قادری صاحب یہاں موجود ہے۔ 22 برس ایوان اسمبلی میں کامیاب نمائندگی سالار ملت نے کیا۔ سالار ملت کو آپ نے اوڑ دیا تو سالار ملت نے میڈیکل کالج، انجینئرنگ کالج حاصل کیا۔ 1975 کے اندر اردو اکیڈمی حاصل کیا نیلم سنجیوا ریڈی سے۔ 1978 کے اندر سٹوین کو قائم کیا سالار ملت نے۔ 1979 کے اندر مائنارٹی فائنانس کارپوریشن، مائنارٹی کمیشن کو قائم کیا سالار ملت نے۔ آپ نے سالار اور مجلس توڑ دیا تو 1981 میں انجیا کے ذریعے کل قطب شہر ون ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا قیام سالار ملت نے حوالے حاصل کیا۔ پھر آپ نے سالار ملت اور مجلس کو توڑ دیا تو 1983 کے اندر میڈیکل کالج، انجینئرنگ کالج نادر اللہ فاصل اللہ سے حاصل کیا۔ پھر آپ نے مجلس کو اوڑ دیا تو 1985 کے اندر سالار نے مائنارٹی کمیشن کا، مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کا قیام عمل میں لایا۔ پھر آپ نے مجلس اور سالار کو اوڑ دیا تو 1986 کے اندر دارالسلام کوآپریٹو بینک کا قیام عمل میں لایا۔ آج 9 برانچیں دارالسلام بینک کی کام کر رہی ہیں۔ آپ نے مجلس اتحاد المسلمین کو اوڑ دیا، آپ نے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو اوڑ دیا تو آج رائلسیما، تلنگانہ، آندھرا، کرناٹک، مہاراشٹر، جھارکھنڈ، یو پی، بہار، بنگال سے لے کر سارے ہندوستان کے اندر صدر مجلس نے مجلس کا پرچم لہرا دیا اور یہ کہا کہ یہاں تمہاری قیادت ہوگی، یہاں تمہارا ودایک ہوگا، یہاں تمہاری آواز ہوگی، کیونکہ سالار ملت کہا کرتے تھے کہ مجلس ظلم کرنے کے لیے نہیں، ظلم سہنے کے لیے نہیں، بلکہ ظلم کا مقابلہ کرنے کے لیے بنائی گئی جماعت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صدر مجلس سارے ملک کا دورہ کرتے ہیں۔ آج 4 ارکان مہاراشٹر میں منتخب ہوئے، 5 ارکان اسمبلی بہار میں منتخب ہوئے، آج اورنگ آباد میں 1 رکن اسمبلی، آج بہار میں 1 رکن پارلیمنٹ مقابلہ کر رہے ہیں، تو آج 3 ارکان پارلیمنٹ ہندوستان سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ آپ نے مجلس کو اوڑ دیا، آپ نے صدر مجلس کو اوڑ دیا تو مجلس
मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने एक कारनामा कर दिया। अरे आप 25 बरस अकबरुद्दीन अवधी साहब को आपने ओढ़ दिया, तो आज 25 बरस के अंदर 10 आलीशान इमारतें खड़ा करते हुए केजी टा पीजी के कैंपस बनाकर तालीमी इदारे कायम कर दिए। 15,000 से ज्यादा यतीम और मासूम बच्चों को आज तालीम के जेवर से आरास्ता कर रहे हैं। पलट कर देखिए, दूसरे कॉर्पोरेट स्कूल है, खानगी स्कूल है, आज करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, लाखों रुपए के शादी खाने खरीद कर स्कूल बिल्डिंग बना रहे हैं, हजारों रुपए डोनेशन ले रहे हैं। दारुस्सलाम को पेरेंट्स आते हैं, 5,000 रुपए कम है तो हॉल टिकट नहीं दे रहे हैं, आप फोन करके इनका हॉल टिकट दिला दीजिए। आज 4-4 शादियां कर रहे हैं, 6-6 लाख क्या, 2 अखबार उठा के देखिए, 6-6 अखबार के अंदर इश्तिहार आ रहा है। लाखों रुपया किसका है? ये गरीब मुसलमानों का है, आपका है, डोनेशन का पैसा है। लेकिन अकबर अवैसी साहब के स्कूल का कोई इश्तिहार नहीं आता, कोई डोनेशन नहीं लिया जाता, कोई फीस नहीं ली जाती। आज तालीम के जेवर से आरास्ता कर रहे हैं। पूछने वालों मजलिस को क्यों ओढ़ दें? तो इसलिए मजलिस को ओढ़ दें कि मजलिस मैदान अमल में रह के काम करती है और जद्दोजहद करती है। लोग कई मिनिस्टर बन गए, 20-20, 30-30 बड़ा अरकान असेंबली रहे, लेकिन क्या किया? आपके सामने है। दौलत कमाई, जायदाद बनाया, औलाद का मुस्तकबिल संभाला और अपने बच्चों को डॉक्टर इंजीनियर्स बनाए। जिन औलाद के लिए दौलत कमाई वो औलियात उनकी जिल्लत और रुसवाई का जरिया बनी और ओहदों से महरूमी का बाज बनी। लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को आपने ओढ़ दिया, तो ईमानदारी और दियानतदारी से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन काम कर रही है। आज कहाँ है सदर मजलिस? आज उत्तर प्रदेश के अंदर इंतखाबी मुहिम में, आज बिहार के अंदर इंतखाबी मुहिम में, आज महाराष्ट्र के अंदर इंतखाबी मुहिम में। अब दिन रात दौरा करने के बाद सुबह शाम जलसों में, अकबरुद्दीन अवधी साहब दौरों में, कायदीन हमारे दौरों में। अरफात साहब आज 2018 में याकूतपुरे में काम किया, 19 में काम किया, 21 में काम किया, 23 में काम किया, आज 24 में रात दिन गली कूचा छाटते हुए आपके दरमियान फिर रहे हैं। आज एक एक कारकुन, एक एक सदर को, एक एक लोगों को, एक एक वोटर को लेकर फिर रहे हैं। आज मेहनत और जद्दोजहद कर रहे हैं। क्यों? कि मजलिस इत्तेहादुल मजबूत हो जाए। उनका कोई ओहदा नहीं है। लोग पूछते हैं कि आप कब क्या बनेंगे, तो वो एक पाशा काजी साहब अक्सर कहा करते हैं कि मिनिस्टर विदाउट पोर्टफोलियो। एक मिनिस्टर होता है जिसका कोई पोर्टफोलियो नहीं होता, लेकिन मिनिस्टर से ज्यादा उसको इख्तियारात होते हैं। आज आपके दरमियान में, आज अरकान असेंबली आपके दरमियान में फिर रहे हैं। पाशा कादरी साहब 4 बार कोविड का अटैक हुआ, आज तबीयत नासाज है, क्यों आके बैठे हैं यहाँ? जमात की तरफ है, मुसलमानों की तरफ है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से मोहब्बत है। अरे बताओ मिनिस्ट्री हासिल करने वालों, और बताओ सरमायादारों, आज तुम डरे हुए हो कि अगर बीजेपी खुदा ना खास्ता आएगी तो ईडी का रेड होगा, आईटी का रेड होगा, सीबीआई का रेड होगा, तुम जेल में होंगे, तुम्हारे बच्चे बेल पे होंगे। लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने उस वक्त मैदान अमल में थी जब लॉकडाउन हुआ था, कोविड आया था, लाखों लोग मर गए थे, ऐसे इबरतनाक अमवात हो रही थी, एक एक घरों के अंदर 3-3 अमवात हो रही थी। सदर मजलिस वहां बैठे अजला में ऑपरेट कर रहे हैं। गैस सिलेंडर विजयनगर कॉलोनी में गोडाउन खोलकर गैस सिलेंडर भिजा रहे हैं, सैकड़ों करोड़ों रुपए के किट्स भिजा रहे हैं। अरफात साहब, पाशा कादी साहब गाड़ियों में लेकर पीटे फिर रहे हैं, कई पैसा बांट रहे हैं, कई अनाज दे रहे हैं, कई पकवान का खाना, पका हुआ खाना दे रहे हैं। तो अकबर साहब 11 करोड़ की इमदाद बैठकर चंद्रान गुट्टे के अंदर पूरे शहर हैदराबाद को दिया। वो संभल भी नहीं पाए थे कि फिर लॉकडाउन, रेन एंड फ्लड्स आया, तो उसके अंदर भी मजलिस ने इमदाद की। तो कहने का मकसद यह है कि जब कभी भी आप पर मुसीबत आई, आप पर तकलीफ आई, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने आगे बढ़कर आपके अंदर काम किया और आपकी तकलीफ काम कर रही है। आज कहाँ है सदर मजलिस? आज उत्तर प्रदेश के अंदर इंतखाबी मुहिम में, आज बिहार के अंदर इंतखाबी मुहिम में, आज महाराष्ट्र के अंदर इंतखाबी मुहिम में। अब दिन रात दौरा करने के बाद सुबह शाम जलसों में, अकबरुद्दीन अवधी साहब दौरों में, कायदीन हमारे दौरों में। अरफात साहब आज 2018 में याकूतपुरे में काम किया, 19 में काम किया, 21 में काम किया, 23 में काम किया, आज 24 में रात दिन गली कूचा छाटते हुए आपके दरमियान फिर रहे हैं। आज एक एक कारकुन, एक एक सदर को, एक एक लोगों को, एक एक वोटर को लेकर फिर रहे हैं। आज मेहनत और जद्दोजहद कर रहे हैं। क्यों? कि मजलिस इत्तेहादुल मजबूत हो जाए। उनका कोई ओहदा नहीं है। लोग पूछते हैं कि आप कब क्या बनेंगे, तो वो एक पाशा कादी साहब अक्सर कहा करते हैं कि मिनिस्टर विदाउट पोर्टफोलियो। एक मिनिस्टर होता है जिसका कोई पोर्टफोलियो नहीं होता, लेकिन मिनिस्टर से ज्यादा उसको इख्तियारात होते हैं। आज आपके दरमियान में, आज अरकान असेंबली आपके दरमियान में फिर रहे हैं। पाशा कादरी साहब 4 बार कोविड का अटैक हुआ, आज तबीयत नासाज है, क्यों आके बैठे हैं यहाँ? जमात की तरफ है, मुसलमानों की तरफ है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से मोहब्बत है। अरे बताओ मिनिस्ट्री हासिल करने वालों, और बताओ सरमायादारों, आज तुम डरे हुए हो कि अगर बीजेपी खुदा ना खास्ता आएगी तो ईडी का रेड होगा, आईटी का रेड होगा, सीबीआई का रेड होगा, तुम जेल में होंगे, तुम्हारे बच्चे बेल पे होंगे।
لیکن مجلس اتحاد المسلمین نے اس وقت میدان عمل میں تھی جب لاک ڈاؤن ہوا تھا، کووڈ آیا تھا، لاکھوں لوگ مر گئے تھے، ایسے عبرتناک اموات ہو رہی تھی، ایک ایک گھروں کے اندر 3 اموات ہو رہی تھی۔ صدر مجلس وہاں بیٹھے اضلاع میں آپریٹ کر رہے ہیں، گیس سلنڈر وجے نگر کالونی میں گوڈاؤن کھول کر گیس سلنڈر بھیجا رہے ہیں، سینکڑوں کروڑوں روپے کے کٹس بھیجا رہے ہیں۔ عرفات صاحب، پاشا قادری صاحب گاڑیوں میں لے کر پیٹے پھر رہے ہیں، کئی پیسہ بانٹ رہے ہیں، کئی اناج دے رہے ہیں، کئی پکوان کا کھانا، پکا ہوا کھانا دے رہے ہیں۔ تو اکبر صاحب 11 کروڑ کی امداد بیٹھ کر چندران گٹے کے اندر پورے شہر حیدرآباد کو دیا۔ وہ سنبھل بھی نہیں پائے تھے کہ پھر لاک ڈاؤن، رین اینڈ فلڈز آیا تو اس کے اندر بھی مجلس نے امداد کی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب کبھی بھی آپ پر مصیبت آئی، آپ پر تکلیف آئی، مجلس اتحاد المسلمین نے آگے بڑھ کر آپ کے اندر کام کیا اور آپ کی تکلیف کو دور کیا۔ اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ کے کام لے لیجیے آپ، کروڑوں روپے کے ترقیاتی کام ہو رہے ہیں۔ 4 سال سے MLAs کو بجٹ نہیں، 8 سال سے کارپوریٹرز کو بجٹ نہیں، پھر شہر میں یہ ترقیاتی کام کیسے ہو رہے ہیں؟ یہ صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب، آپ کے اور ہمارے امیدوار نظر مجلس بیرسٹر اسدالدین صاحب کے لیٹر اور نمائندگی پہ ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ آپ نے کروڑوں روپے کے کام کروائے، دبیر پورے کے نالے کا کام SNDP کے تحت آج جاری ہے، مولا کا چھلے کا 3 کروڑ کا کام جاری ہے، گنگا بولی کا نالا کھول دیا گیا ہے، 1.5 کروڑ سے مولا کا چھلے کا کام آج جاری ہے۔ آج کئی شہر کے اندر سیوریج لینڈ VDCC لینڈ در رہی ہے۔ آج آپ دیکھ لیجئے کہ فلائی اوور برج ہے، ٹولی چوکی کا برج لے لیجئے، بہادر پورے کا برج لے لیجئے، شاستی پورم سے شمشاباد ایئرپورٹ تک کا عالی شان بڑے بڑے 4 برج بنائے جا رہے ہیں۔ تو صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی نمائندگی پر بنائے جا رہے ہیں۔ ہر ڈویژن کے اندر ایک سالانہ ملت واٹر پلان ڈالا گیا، آپ کو صاف و شفاف پانی ملے گا، 12.5 لاکھ کی لاگت سے صدر مجلس ڈلا رہے ہیں۔ مستی دواخانہ ہر ڈویژن کے اندر قائم کیا گیا تاکہ آپ کی سہولت کے لیے آج 12 ٹیسٹ فری ہو رہے ہیں وہاں پر، CBP کمپلیٹ بلڈ پکچر، CUV کمپلیٹ یورین ایگزامینیشن، آپ LFT لیور فنکشن ٹیسٹ، RFT ریڈیل فنکشن ٹیسٹ، تھائرائیڈ اور پریگننسی ٹیسٹ کیا جا رہا اور مفت میں دوائیں دی رہی ہیں۔ تو صدر مجلس کی نمائندگی پر دی جا رہی ہیں۔ آج کروڑوں روپے کے ترقیاتی کام آپ کے حلقوں میں ہو رہے ہیں تو صدر مجلس کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم صدر مجلس کو ووٹ دیں۔ آپ سارے ہندوستان کا سینیریو دیکھ لیجئے، آج مسلم قیادت ختم ہوتی جا رہی ہے، مسلم قیادت کو ختم کیا جا رہا ہے ایک منظم سازش کے تحت۔ آپ کشمیر کے اندر دیکھ لیے کہاں ہے عمر فاروق اور فاروق عبداللہ۔ آپ اتر پردیش آئیے، سنبل کے اندر وہاں پر آپ دیکھ لیجئے شفیق الرحمان برق آج نہیں رہے۔ اعظم خان کے ساتھ کیا ہوا؟ بکری چور، بیل چور، کتاب چور کے الزام میں ان کے خاندان کو گرفتار کر لیا گیا۔ 3 ایکڑ زمین محمد علی جوہر یونیورسٹی کی حاصل کر لی گئی۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیے مختار انصاری کو قتل کر دیا گیا۔ اس کے بعد دیکھ لیا اسد احمد، اشرف احمد اور عتیق احمد کے تینوں بچوں اور ان کے بھائی کو 3 دھارے میڈیا کے سامنے انکاؤنٹر کر دیا گیا۔ اتر پردیش میں قیادت ختم ہو رہی ہے۔ کرناٹک کے اندر دیکھ لیجئے آپ، قمر الاسلام آج نہیں رہے۔ کیرلا کے اندر GM بنات والا نہیں رہے۔ بمبئی کے اندر ابراہیم سلیمان سیٹھ نہیں رہے۔ آج نسیم عارفی صاحب مہاراشٹر کے جا کر راہل گاندھی کے سامنے روتے ہیں کہ مہاراشٹر سے کسی کو نمائندگی نہیں دی گئی، کانگریس نے کسی کو MP نہیں بنایا۔ آج مہاراشٹر سے کوئی مسلمان MP آنے والا نہیں ہے، کرناٹک سے کوئی مسلمان MP آنے والا نہیں ہے۔ اگر صرف آئے گا تو مجلس اتحاد المسلمین کا، اورنگ آباد کا MP امتیاز جلیل آئے گا، تو حیدرآباد سے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب آئیں گے، تو بہار سے اختر علی مان پارلیمنٹ کے اندر پہنچیں گے۔ تو یہ مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت ہے۔ تو ایوان پارلیمنٹ کے اندر، ایوان اسمبلی کے اندر پہنچنا بہت ضروری ہے۔ آج وقت اور حالات کی نزاکت کو سمجھیے، آپ غور و فکر کیجئے، یہ دھوپ، یہ گرمی کچھ نہیں ہے، اس سے بھی خطرناک حالات آنے والے ہیں۔ اتر پردیش کے مسلمانوں سے پوچھئے جا کر، آج سلاٹر ہاؤس بند کر دیے گئے، مدارس چلانے والے چندہ جمع نہیں کر سک رہے، لاؤڈ اسپیکر نہیں لگایا جا سک رہا ہے، وہاں سر پر ٹوپی پہن کر گھومنا مشکل ہو گیا ہے۔ آج بہار کے اندر حالات دیکھ لیجئے، آپ کیسے ریاستوں کے اندر آج الحمدللہ حیدرآباد کے اندر سازگار ہے۔ اس کو یہ چاہتے ہیں کہ اس پورا من فضا کو ختم کیا جائے اور یہاں پر فرقہ پرستی کو لایا جائے اور مسلمانوں کو کمزور کیا جائے، لیکن نہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ایک ایک ووٹ بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کے حق میں ووٹ دیں، مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں ووٹ دیں، تاکہ آنے والے حالات کا ہم مقابلہ کر سکیں۔ ایسے کئی آئے اور چلے گئے، اب ایک محترمہ کو لائے، اس سے پہلے چندر بابو نائیڈو تھے، مجلس کے دشمن تھے، جیا پردہ کو لائے اور پرانے شہر کا پورا کھلی جیپ میں دورہ کروایا، پھر شام میں بڑے بازار یاقوت پورے میں جلسہ ہے۔ تو جلسے میں ہم نے کہا، آؤ جیا پردہ آؤ، یہ حسن، یہ جوانی، یہاں اس طرح بے نقاب آنا اچھا نہیں، یہ دل والوں کا شہر ہے، یہاں کسی کا بھروسہ نہیں۔ تو پھر جیا پردہ چلے گئی، پھر وجے شانتی کو لائے، اسد الدین اویسی صاحب کے خلاف لڑیں گے، تو ہم نے کہا آؤ وجے شانتی آؤ، وجے بھی ہماری ہوگی، شانتی بھی ہماری ہوگی۔ اب یہ مادھوی لتا کو لائے، کمان لگا کے تیر چلا رہی،
याकूतपुरे में नक्को आओ, चार मीनार गोशापैल में घूम लो, या अरफात साहब के बच्चे फिर रही, अगर बगैर कमान के तीर चला दिए तो तुम परेशानी में आ जाएंगे। ये मत करो। तुमसे सिर्फ इतना कहूंगा कि अगर मैं जीता तो तू मेरी, अगर मैं हारा तो मैं तेरा। कांच का बदल लेकर फतरों की बस्ती में तुम किधर चले आए दिलजलों की बस्ती में। खंजरों की झनकारे लोरियां सुनाती है, हमने घर बना लिया है कातिलों की बस्ती में। तेरा मेरे को सदर मजलिस को भारी अक्सर से कामयाब बनाइए। शुक्रिया, खुदा हाफिज़। अल रियाज टूर्स एंड ट्रैवल्स, जहां पर डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल एयर टिकटिंग, वीज़ा एंडोर्समेंट, इमिग्रेशन, पासपोर्ट दाखिल करने में ताउन, विजिट वीज़ा और उम्रा वीज़ा के साथ साथ वेस्टर्न यूनियन और मनीग्राम के अलावा दिगर कई सारी बेहतरीन सहूलियात भी यहां पर दस्तयाब रहेगी। मज़ीद तफसीलात के लिए दिए गए इस नंबर पर प्रोपराइटर मोहम्मद रियाज अहमद से रब्ता किया जा सकता है। फ़ोन नंबर है 9700358014 या फिर 9182535378 या फिर सीधे चले आए अल रियाज हेल्थ केयर क्लिनिक, मुस्तफ़ा नगर, फलकनुमा, हैदराबाद। आपका इत्मीनान ही हमारी कामयाबी।